इजिप्ट की एक साइट पर आर्कियोलॉजिस्ट को 100 से भी ज्यादा ऐसी ममीज मिली जो इंसानों की नहीं बल्कि क्रोकोडाइल्स की। इन क्रोकोडाइल्स ममीज के कफन पर कुछ लिखा हुआ था जिसको पढ़ने और समझने के बाद एक्सपर्ट हैरान और परेशान रह गए। एशियन डिस्कवरी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद नाजरीन। आज से हजारों साल पहले एंशिएंट एजेंट में जब लोग मर जाया करते थे तो इनको केमिकल लगाकर प्रिजर्व कर दिया जाता था ताकि इनकी बॉडी वक्त के साथ साथ खराब न हो। प्रिजर्व करने के बाद मम्मी को इसके लेवल या फिर उसके ओहदे के हिसाब से डेकोरेट भी किया जाता था और फिर उसको जमीन के अंदर या फिर किसी टोम के अंदर दफन कर दिया जाता था। वैसे तो इजिप्ट से आर्कियोलॉजिस्ट को कई ममीज मिल चुकी हैं, लेकिन आज जिन 7 ममीज के बारे में हम जानेंगे ये वो ममीज थी जिनको पहली बार जब देखा गया तो एक्सपर्ट आर्कियोलॉजिस्ट के लिए यकीन करना बहुत मुश्किल था। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 7, लेडी राय। एंशिएंट एजेंट की सबसे पुरानी ममीज एक ऐसी औरत की ममी थी जिसको आज लेडी राय का नाम दिया जाता है। आज से करीब 140 साल पहले एजेंट के सेवन टाउन के एरिया से ये ममी मिली थी जिसने आर्कियोलॉजिस्ट को हैरत में डाल दिया। तहकीक से मालूम पड़ा कि 3550 साल पहले लेडी राय की हुई। लेडी राय करीब 35 साल की उम्र में मरी थी और बज़ाहिर ऐसा मालूम होता था ये किसी एंशिएंट क्वीन की नर्स या फिर मेड हो, लेकिन जिस चीज ने आर्कियोलॉजिस्ट को चौंका दिया था वो थे लेडी राय के बाल। हजारों साल गुजर जाने के बावजूद भी लेडी राय के बाल अभी तक अच्छी तरह प्रिजर्व थे। हत्ता कि इसके बालों के चंद हिस्से ऐसे भी थे जिनको देखकर ऐसा लगता था कि ये सिर्फ चंद महीने पहले ही निकले हों। इस कदीम दौर में जिस हेयर स्टाइल के साथ लेडी राय को प्रिजर्व किया गया था वो हेयर स्टाइल आज भी वैसे ही सजा हुआ है। नंबर 7, रैमसेस द सेकंड एंशिएंट एजेंट का सबसे मशहूर तरीन लीडर था। दूसरे एजेंट के बादशाहों के मुकाबले में रैमसेस II ने बहुत लंबे अरसे तक अपनी बादशाहत की गद्दी संभाले रखी और जब ये मरा तब इसकी उम्र 19 ईयर थी। रैमसेस II का फेरो 1881 में एजेंट के एक छोटे से गांव सकारा से मिला। ये वो गांव है जहां सिर्फ एंशिएंट क्वीन, किंग या फिर अपर क्लास के लोगों ही को दफन किया जाता था। जिन आर्कियोलॉजिस्ट ने मम्मी को निकाला था इनका कहना था कि जैसे रैमसेस II अपने दौर में पावरफुल होता था, हजारों साल के बाद में इसकी मम्मी वैसे ही ताकतवर दिख रही थी। एग्जैक्ट नंबर तो किसी को मालूम नहीं, लेकिन ये जानकर हैरत हुई कि रिसर्च और डीएनए टेस्ट के मुताबिक रैमसेस II 150 बच्चों का बाप था। 1979 में ये नोट किया गया कि रैमसेस II की मम्मी गल कर खराब हो रही है। इस वजह से फौरन ये फैसला किया गया कि इसकी मम्मी को पेरिस ले जाया जाए जहाँ पर इसकी ट्रीटमेंट हो। लेकिन इंटरनेशनल रूल के मुताबिक इंसान चाहे जिंदा हो या मरा, बॉर्डर पार करने के लिए इसके पास पासपोर्ट होना जरूरी है। इसी वजह से इजिप्ट ने रैमसेस II का पासपोर्ट इशू किया जिसमें इसको किंग का दर्जा दिया गया। याद रहे ये दुनिया का पहला पासपोर्ट था जो किसी मरे हुए इंसान के लिए इशू किया गया था। पेरिस में लैंड करते वक्त रैमसेस II की मम्मी को भरपूर मिलिट्री ऑनर से नवाजा गया। नंबर 5, टूटनखामुन या किंग टट। इस फेरो को मिलने से न सिर्फ घूमने वाले बल्कि टूटनखामुन की मम्मी ने पूरी दुनिया आर्कियोलॉजिस्ट को हैरान करके रख दिया था। टूटनखामुन की मम्मी कमरे में बंद जो जमीन के 20 फुट नीचे से मिली, जिसके बारे में टूटनखामुन एंशिएंट एजेंट का सबसे छोटा किंग था जिसको सिर्फ 9 साल की उम्र में ही इतनी ज्यादा पावर्स मिल गई थी। 1922 में इसकी मम्मी किंग्सविल टोम से मिली थी जहां मम्मी के साथ साथ पेशु और खुदाना भी था। वो इसी वजह से टूटनखामुन ने पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया था। सिर्फ 19 साल की उम्र में ही मर जाने वाले इस किंग के टोम के बारे में ये जाना जाता था कि इसके अंदर कुछ ऐसी आत्माओं बदबूओं का बसेरा है जो इस मम्मी और खजाने को बचा रहे हैं। लॉर्ड क्लारो वो शख्स था जिसने टूटनखामुन की टोम को ढूंढने में फंडिंग दी थी।
حیرت انگیز طور پر کنگ ٹٹ کی ممی ملنے کے بعد لارڈ کنارو ایک مچھر کے کاٹنے سے مر گیا تھا۔ نمبر 4 کروکوڈائلز۔ ایجپٹ کی ایک اینشنٹ سٹی البراج نے آرکیولوجسٹ کی ایک ٹیم کام کر رہی تھی۔ ان کا ٹارگٹ مویشیاں صرف دفن شدہ کروکوڈائل تھا، لیکن ان کی امیدوں پر تب پانی پھر گیا جب اس جگہ ایک نہیں بلکہ 100 سے بھی زیادہ ایسی مومیز ملی جو انسانوں کی نہیں بلکہ کروکوڈائلز کی تھی۔ ہزاروں سال پرانے کروکوڈائلز کو انتہائی مہارت سے پریزرو کیا گیا تھا۔ پہلے تو آرکیولوجسٹ کو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر انسانوں کی جگہ کروکوڈائلز کو کیوں پریزرو کیا گیا، لیکن بعد میں ان کروکوڈائلز کی کوفن سے کچھ چیزیں ملی جن پر کچھ لکھا ہوا تھا، اور تب اس مسٹری کا گیم ہی بدل گیا۔ آرکیولوجسٹ کروکوڈائل سے زیادہ اس لکھائی میں انٹرسٹڈ تھے جو کروکوڈائلز کے کوفن میں لکھی ہوئی تھی۔ آخر ہزاروں سال پہلے اینشنٹ ایجپشن کا ان کروکوڈائل سے کیا تعلق تھا اور ان کو اتنی عزت سے کیوں پریزرو کیا گیا تھا؟ ان سوالوں کے جواب اس رائٹنگ میں موجود ہے جو کروکوڈائلز کی کوفن پر لکھی تھی۔ ریسرچ سے معلوم پڑا کہ اینشنٹ ایجپٹ کروکوڈائلز کو خدا مانتے تھے کیونکہ ان کے لیے کروکوڈائلز طاقت کا سمبل ہوا کرتا تھا۔ اس قدیم دور میں اینشنٹ ایجپشن ایسے پتلے بھی بناتے تھے جن کا سر کروکوڈائلز جیسا ہوتا تھا اور پیچھے کا حصہ انسانوں جیسا۔ نمبر 3 گیزلز ممیز۔ صرف کروکوڈائلز ہی وہ جانور نہیں تھے جن کی ممیز ایجپٹ سے ملی تھی، بلکہ آرکیولوجسٹ کو کئی ہرنوں کی ممیز بھی مل چکی ہیں۔ یہ آج سے تقریباً 3000 سال پہلے مری تھی، اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ کسی کوئن کی پالتو تھی۔ جب آرکیولوجسٹ کو کھدائی کے دوران یہ ہرنی ملی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ کوئن اور کنگ کے ساتھ ساتھ ہرنی کو بھی انتہائی شاہی انداز میں پریزرو کر کے دفن کیا گیا ہے۔ جو طریقہ کوئن کنگ کو پریزرو کرنے میں استعمال ہوتا تھا، اس ہرنی کو بھی اسی شان و شوکت کے ساتھ پریزرو کر کے شاہی کوفن میں ڈالا گیا تھا۔ نمبر 2 مڈ ممی۔ ایجپشین انسانوں کی باڈی کو پریزرو کرنے کے لیے ایک خاص پلانٹ سے نکلنے والے کیمیکل کا استعمال کرتے تھے جس کو ریزن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ کیمیکل مہنگا ہوتا تھا، اس وجہ سے اس کو امیر لوگ ہی افورڈ کر سکتے تھے۔ آرکیولوجسٹ کو جتنی بھی مومیز ملی ان پر ریزن لگا ہوتا تھا تاکہ باڈی وقت کے ساتھ ساتھ خراب ہو، لیکن آسٹریلیا میں آرکیولوجسٹ کا حیران رہ گئے جب انہوں نے ایسی مومیز تلاش کی جو ریزن نہیں تھی بلکہ مٹی سے کور ہوئی ہوئی۔ یہ ممی ایک عورت کی تھی جو لگ بھگ 25 سال کی عمر میں تھی، لیکن اس کے کوفن پر مٹی کے علاوہ وہ کچھ اور بھی تھا جس نے آرکیولوجسٹ کو تشویش میں ڈال دیا تھا۔ لیب ٹیسٹ سے یہ معلوم پڑا کہ یہ ممی 3000 سال پرانی تھی، لیکن اس کے ارد گرد جو مٹی لگائی گئی تھی وہ اس کے مرنے کے کافی سالوں بعد لگائی گئی تھی۔ ریسرچ سے یہ سمجھا گیا کہ یہ ممی کسی غریب گھر کی عورت کی تھی جو ریزن افورڈ نہیں کر سکتے تھے، اس وجہ سے اسے مٹی سے پریزرو کیا گیا تھا، لیکن اس کے مرنے کے کافی سالوں بعد اس پر مٹی کیوں لگائی گئی یہ ابھی تک آرکیولوجسٹ کے لیے سوال نشان بنا ہوا ہے۔ نمبر 1 ممی ٹیٹو۔ جسم پر ٹیٹو بنوانا آج کل کے دور میں فیشن سمجھا جاتا ہے، لیکن قدیم دور میں بھی ٹیٹوز کو بہت اہمیت ہوا کرتی تھی۔ ایجپٹ کے دارالحکومت کے مقام پر آرکیولوجسٹ کو 7 ایسی حکومتی ممیز مل چکی ہیں جن کی باڈی پر ٹیٹوز بنے دیکھے گئے ہیں۔ ایک ممی کی باڈی پر تو 30 سے بھی زیادہ ٹیٹوز دیکھے گئے۔ آرکیولوجسٹ کا کہنا ہے آج سے پہلے اس نے کبھی بھی ممیز ٹیٹو بنے نہیں دیکھا۔ امید ہے آپ کو ڈسکوری کی یہ ویڈیو بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔